अस्सलाम वालेकुम जी। दुनिया से इज्जत हासिल करना या लोगों से मोहब्बत पाना, ये हर इंसान की ख्वाहिश है। आपने देखा होगा कि लोग पैसा, दौलत इसलिए हासिल करना चाह रहे होते हैं कि लोग उनकी तरफ अट्रैक्ट हो जाएं, उनके रोब दबदबे में आ जाएं। बाज़ औक़ात इंसान किसी महफिल में भी चला जाए, लोग उसको इज्जत ही नहीं देंगे, जबकि दीगर लोग कई उनसे कमतर भी होंगे, लेकिन उनको उनकी जगह पे इज्जत दी जाएगी। वाता इज्जु मन तिशा वाता जिल्लु मन तिशा। अल्लाह जिसे चाहता है इज्जत देता है, जिसे चाहता है जिल्लत देता है, ये उसके हाथ में है। तन दमाल ऐसे बताने जा रहा हूँ, ये ऐसी बरकत रखते हैं कि जिनके पास ये तवीज़ात और वज़ाइफ होते हैं, जो करता है या लिख लेता है, अपने पास रख लेता है, तो अल्लाह की तरफ से उससे इज्जतें अता कर दी जाती हैं। जो इज्जतें मोहब्बतें लोगों से पाना चाहता है, वो अमाल ज़रूर करे। जैसे ये पहला आपको एक नक्श नज़र आ रहा है, छोटा सा ये एक नक्श है, कोई लंबा नहीं है, ना नकल करने में मसला आएगा, प्रिंट की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि हर बंदा इसे आसानी से नकल कर सकता है। बराए अजीज़ खलाए यानी हलकत की लोगों की मोहब्बत के लिए जो शख्स इस तावीज़ को अपनी टोपी या मामा में रखे, बहनें तो बत्ते में भी रख सकती हैं, सर वाली जानब जहाँ रखा जाता है वहाँ पे इसे सी के रख सकती हैं, पहन सकती हैं। वो अजीज़ खलाइक ओ नक्श ये है जी, बड़ा मुजरब है, आज़ मुद्दा है, पढ़ सकते हैं आप, आम नहीं है ये अमल, आप करेंगे इंशाअल्लाह, इससे भी आपको 100% फ़ायदा मिलेगा। ये अमल अगर किसी बादशाह के सामने भी इंसान अपने सर वाली जानब रख के चला जाए, तो वो बादशाह भी उससे अट्रैक्ट हुए बिना नहीं रह पाता। हर जगह जो इज्जत पाना चाह रहा हो, उसके लिए ये तावीज़ बनाना और इसका फ़ायदा देखना, ये खुद ही इंसान को नज़र आ जाता है जैसे ही वो रखता है। तो फ़ायदा मिलेगा इंशाल्लाह, कमेंट्स में भी हमें बताइएगा, क्योंकि हमने जिसको दिया उसको फ़ायदा ही मिला। इसे माहवारी में बहने रख सकती हैं, लेकिन अपने पास या नहीं रख सकती हैं, लेकिन इसे नकल नहीं किया जा सकता। बावजूद हालत में नकल करना है, फिर ही फ़ायदा मिलेगा। ये मोकलाती नक्श जो है, ये ऐसा नक्श है जिसे अगर आप नकल करते हैं, नकल करके इसे अपने पास रखना होता है। एक नक्श अगर इंसान पानी में डाल के पी लेता है 7 दिन, रोजाना एक नया तावीज़ बनाना पड़ेगा, रोजाना पीता है। तो कहा जाता है ये पीने वाला तावीज़ जो है, ये इंसान को तमाम नहुस्तों से, तमाम ऐसी वजूहात से निजात दिलाता है जिनकी वजह से लोग उससे नफरत करते होते हैं, उससे दूर भागते हैं। नोटोरियस जो लोग होते हैं, उनसे इजतनाब है, पहले अल्लाह से तौबा करें, यानी जिनका करैक्टर ठीक नहीं होता, वो अल्लाह से तौबा करें, उसके बाद अपने आप को तब्दील करें और गलत रास्ते पे फिर दोबारा ना चलें। इस तावीज़ को एक को अपने पास रखना है, एक को 7 दिन पी लें, तो इंशाल्लाह लोग आपके गर्विदा हो जाएंगे, लोग आपके ही गुन गाएंगे। चाहे सामने आपके बादशाह बैठा हो, एक तरफ आप बैठे हो, लोग आपको बादशाह से भी ज्यादा इज्जत देंगे। आजमाइश शर्त है, लेकिन गुनाहों से तौबा भी लाजम है। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ले ज़ंब अज़नबतहु अमदन नौबतान सिर्रन व अलानियतो व तुबूले। तौबा करते रहें, इंशाअल्लाह तौबा करने वाले को अल्लाह जरूर इस्तें अता करता है। जो मैंने इससे पहले आपको अमल बताए हैं, तो अगर वो नमाज के साथ इस तावीज़ को भी साथ रख लिया जाए, तो वो लोग जो आपकी बेइज्जती, जलालत और आपको नुकसान पहुंचाना चाह रहे होते हैं, ये उनको आपसे दूर कर देता है। सिर्फ बल्कि वो खुद जलील और रुसवा हो जाते हैं। बल्कि इसके बारे में ये भी कहा जाता है कि ये बुरे लोगों को आप पे करीब नहीं आने देता। जो पहले अमाल बताए हैं, वो इज्जत इंशाल्लाह आपको दिलाएंगे,
یہ ایسے لوگوں سے محفوظ رکھے گا جو ظاہری طور پہ ہو سکتا ہے آپ کے دوست بنے ہوں، آپ کے عزیز ہوں، لیکن اندر سے منافقت رکھتے ہوں، پیٹھ پیچھے غیبت کرتے ہوں، برائی کرتے ہوں۔ ایسے لوگوں کے لیے یہ تعویذ بڑا خاص ہے، یہ دشمن کو بھی ذلیل و رسوا کر دیتا ہے۔ تو اس کو جو عمال وہی بھی میں بتاؤں کے ساتھ ایک بدسور آپ نے کرنا ہے، آپ کو 100% اس سے فائدہ ہی ملے گا۔ یہ بھی میں بڑا ایک طاقتور عمل بتا رہا ہوں، یہ دشمن سے محفوظ رکھتا ہے عزیز خلائق کے لیے، یعنی حلقت جو ہے وہ آپ کی شیدا ہو جاتی ہے، آپ پہ فدا ہو جاتی ہے، آپ سے محبت کرتے ہیں لوگ۔ یہاں پہ ایک چیز میں بتا دوں، اس سے پہلے جو میں نے عمل بتایا گیا، اس تعویذ کے ساتھ چاہے اس کو نہ کریں، یہ ویسے ہی آپ کو آفتوں سے بھی محفوظ رکھتا ہے اور لوگوں میں آپ عزت پاتے ہیں۔ اس کا طریقہ بھی میں بتاتا ہوں۔ جو کوئی اس نقش مکرم کو اپنے پاس رکھے عزیز خلائق کو، اگر ٹوپی میں رکھے تو خاص دوڑ بات گوں بھی زبان باندھو، اگر کوئی انگوٹھی میں کندا کرائے تو تمام آفتوں سے بچا رہے گا، دشمن سے اسے کبھی وزن نہ ہو پہنچے گا اور عزیز خلائق ہوگا۔ نقش یہ ہے، یہ ایسا نقش ہے جو آپ کو ہر طرح کی آفت، یہ دیکھ لیں، آفت سے بھی بتاتا ہے، بلاؤں سے محفوظ رکھتا ہے اور آپ لوگوں میں عزت حاصل کرتے ہیں۔ یہ نقش ہے، چھوٹا سا نقش ہے، کوئی لمبا نہیں ہے۔ اس پہ جو انسان ایک دفعہ کرے گا، مجھے 100% پتہ ہے اسے زندگی میں کسی اور عمل کی ضرورت نہیں رہے گی۔ یہ نقش یا حبیب ہے جو ہر انسان کو آپ کا دوست بنانے میں بڑا مددگار ثابت ہوتا ہے۔ اس کو نقل کر کے اگر کوئی انسان اپنے دائیں بازو پہ باندھ دیتا ہے، یعنی ارائے ٹانگ پہ باندھ دیتا ہے، اور ساتھ یا اللہ یا حبیب یہ پڑھنا شروع کر دیتا ہے کثرت سے، جب یاد ہے پڑھنا، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے، کہا جاتا ہے اس انسان کو اللہ عزتیں عطا کرتا ہے، خدائی جو ہے وہ اس کے گن گاتی ہے۔ اگر فرض کریں جس کے پاس یہ تعویذ ہوتا ہے تو بتائے کے طریقے کے مطابق عمل کرتا ہے، اس کے خلاف کسی محفل میں کوئی برائی کرتا ہے کوئی دشمن، تو لوگ اس کی برائی کو سننے نہیں پائیں گے، لوگ غصہ کریں گے۔ یہ ایسا عمل ہے جیسے انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ سب لوگ اس سے محبت کریں، اس کے پاس آئیں، اس سے ملیں، اس کو عزت دیں اور ساتھ اس کی بات سننے، بات ماننے۔ بعض لوگ بات سننا بھی پسند نہیں کر رہے ہوتے، تو ایسے لوگوں کے لیے یہ بڑا خاص عمل ہے، واپس دو حالت میں نقل کریں، چلتے پھرتے یا حبیب ہوئی پڑھنا ہے، یا اللہ کے ساتھ، اور وضو بے وضو پڑھ سکتے ہیں۔ باقی بعض تعویذوں کی زکوٰۃ ہوتی ہے جو ہم نے ادا کی ہوتی ہے، اس لیے اگر آپ خود زکوٰۃ نہیں دینا چاہتے، پڑھائی ہوتی ہے، پیسے نہیں ہوتے، تو ہم سے اجازت لینے ہیں۔ اجازت کا بڑا آسان طریقہ ہے، صرف چینل سبسکرائب کر دیں، ویڈیو لائک کر دیں، گھنٹی کے نشان پہ دبا دیں اور ویڈیو کو شیئر کر دیں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ بھی لازمی ہے۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی آپ نے لازمی سبسکرائب کر دینا۔